बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। सेनेट इलेक्शन में अब सिर्फ 15 रोज बाकी बचे हैं। हुकूमत और अपोजिशन दोनों इस जंग को जीतने की सरतोड़ कोशिशें कर रही हैं। पीडीएम की जानिब से यूसुफ रजा गिलानी को मुश्तरका उम्मीदवार बनाकर मैदान में उतारा गया है। ये बहुत बड़ी पॉलिटिकल मूव है। ये वही यूसुफ रजा गिलानी है जिनके दौर में मेमो गेट स्कैंडल हुआ तो मियां नवाज शरीफ काला कोट पहनकर सुप्रीम कोर्ट चले गए थे। पीपल्स पार्टी ये शिकवा अक्सर करती रही है। उस वक्त उनके प्राइम मिनिस्टर की नाअहली के बाद मुस्लिम लीग नून उनके खिलाफ बाकायदा एहतजाज करती थी कि वो मुस्ताफी हो। मियां नवाज शरीफ उस वक्त उनके खिलाफ क्या कहते रहे हैं, लेट्स वॉच दैट। सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर भी यूसुफ रजा गिलानी को सजा दी है और यूसुफ रजा गिलानी साहब जो है वो सजा को तस्लीम नहीं कर रहे और फिर कहते मैं अपील में जाऊंगा। भाई अपील से पहले नीचे उतरो, घर जाओ। ये बात नहीं कि सुप्रीम कोर्ट फैसला दे और आप उसको मानने से इनकार करो। ये इंसानों की बस्ती है, इंसानों की, ये हैवानों की बस्ती नहीं है। हम इसको हैवानों की बस्ती नहीं बनने देंगे, ये इंसानों की बस्ती रहेगी। ये हैवानों की बस्ती नहीं बनने देंगे, ये इंसानों की बस्ती रहेगी। ये वो गोल्डन वर्ड्स हैं जो माजी में कहे गए। अपोजिशन जमातों की जानिब से वफाकी दारुल हुकूमत की नशिस्त पर साबिक वज़ीर आज़म को मुश्तरका उम्मीदवार बनाना इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से इन हाउस तब्दीली की तजवीज़ का सारा जो अब सेंटर है, इन्हिसार है, वो यूसुफ रजा गिलानी के मुंतखब होने पर है। अगर यूसुफ रजा गिलानी कौमी असम्बली से 172 वोट हासिल ना कर पाए तो फिर वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद बिल्कुल मुमकिन नहीं हो सकती। लिहाजा उनके बतौर सेनेटर इंतखाब से इन हाउस तब्दीली का डायरेक्ट रिलेशन है। ये फैसला भी वहीं से हो जाएगा। ये भी खबर है कि अगर सैयद यूसुफ रजा गिलानी सेनेटर ना बन सके तो फिर पीपल्स पार्टी 26 मार्च के धरने में अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। लॉन्ग मार्च फैसला कुन बनाने की पूरी कोशिश की जाएगी। इस बारे में आज मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज का कहना है कि सेनेट इलेक्शन ही तहरीक के अदम इत्मीनान भी आ जाएगी। बड़ी पॉजिटिव लग रही थी अपने पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से। लेट्स वॉच मरियम नवाज। हर रोज सुनने को हम ये देखते हैं मेरी 22 साल जिद्दोजहद है, मेरी 22 साल जिद्दोजहद है। तो 22 साल जिद्दोजहद में क्या एक भी ऐसा इंसान नहीं मिला जिसको जो 22 साल से आपके साथ जिद्दोजहद कर रहा है आप उसको सेनेट का टिकट देते? और इल्ज़ाम आप दूसरी जमातों पे लगाते हैं आपने मिलियनियर्स और बिलियनियर्स को टिकट्स दिए। इसका क्या मतलब है? मिलियनियर्स और बिलियनियर्स को टिकट देने का मतलब ये है जिनका जमात से भी कोई ताल्लुक नहीं है, जिनकी जमात के लिए कोई खिदमात नहीं है। उसका मतलब ये है कि अपने पैसे से वोट खरीदो और आ जाओ सेनेट के अंदर। अच्छा, तो ऐसे लोगों का रास्ता रोकना तो बहुत ज़रूरी है भाई। तो जो मैं हालात देख रही हूँ ये ना हो कि सेनेट इलेक्शंस के दौरान ही अदम एतमाद हो जाए। So, ये पॉजिटिविटी जो नजर आ रही है, जो कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है मरीम नवाज का, वो इस मूव से है क्योंकि ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग पॉलिटिकल मूव बाकायदा है। आजिज धामरा साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। एनालिस्ट तो कहते रहे एक ज़रदारी सब पर भारी। ज़रदारी साहब ने भी कहा कि मुझे अगर फॉलो कर लें तो आप लोगों को एक तरीका बताता हूँ। क्या ये वही तरीका है जो यूसुफ रजा गिलानी को ला कर मैदान में ज़रदारी साहब ने सबको ऑन बोर्ड लिया है? इसी की बात कर रहे थे आजिज धामरा साहब। देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जरदारी साहब का जो सियासत में एक नैरेटिव रहा है, आप सबको मालूम है कि कंसेंसस जो है वो ज़रूर रखते हैं। और जब 2008 की हुकूमत आई थी तो हमारे वो तमाम मुखालफिन जो पार्लियामेंट में आए थे, चाहे उनकी सीट 2 थी अददी शुमार से या 1 थी, कुछ भी पोजीशन थी, मगर उन्होंने कहा कि जो मैंडेट लेके जमात पार्लियामेंट में आती है उनको ज़रूर ऑन बोर्ड लिया जाए ताकि वो अपने हल्के से जहाँ से उनको मैंडेट मिला है उनके मसाइल हल करें। आपको मालूम होगा कि MQM के साथ बड़ी हमारी सख्त लड़ाई सियासी रही, मगर उसके बावजूद वो साथ थे। मुस्लिम लीग क्यों हमारे साथ थी? और जरदारी साहब ने इसी वजह से फिर आइन में 18th अमेंडमेंट दी जिसकी 100 से ज़्यादा मीटिंग्स हुई और सबको ऑन बोर्ड लेके 18th अमेंडमेंट लाए थे। तो जरदारी साहब का तो फलसफा ये है, मगर मौजूदा जो हुकूमत है उनका इशू ये है, गिलानी को हटाने में मेन किरदार अदा किया था। उनको ऑन बोर्ड लाना गिलानी साहब के लिए ये कितनी बड़ी मूव है? सॉरी मैं आपका सवाल समझ नहीं पाया। उन लोगों को ऑन बोर्ड लिया है
نون لیگ کو جو کہ گیلانی صاحب کے خلاف رہ چکے ہیں ماضی میں. سو یہ کتنی بڑی موو ہے؟ دیکھیں یہ کامیاب سیاست کی عکاسی کرتا ہے، اور ایک طرف زرداری صاحب ہے جس کے اوپر بہت بڑی سخت تنقید کی جا رہی تھی، مگر پی ڈی ایم جو تھی وہ خود پیپلز پارٹی کی خواہش پہ بنی، اور اس کے بعد یوسف رضا گیلانی صاحب کا ایز اے کینڈیڈیٹ ہونا. اور آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ وہ جماعت جو ماضی میں ظاہری ہے ہماری آپس میں بڑے جھگڑے بھی چلتے رہے اور اختلاف بھی تھے ہمارے، مگر اس باوجود جو ہم نے کینڈیڈیٹ کو ٹکٹ دیے ہیں اس پہ بھی کوئی گڑبڑ نہیں ہے پارٹی کے اندر. مگر وہ جماعت جو دائی تھی تبدیلی کی وہ خود اندرونی انتشار کا شکار ہے، اور آپ کو ابھی 2 پی ٹی آئی نظر آ رہی ہیں سینٹ الیکشن میں، ایک نظریاتی پی ٹی آئی اور ایک ادھاری پی ٹی آئی. تو یہ جھگڑا اب اپوزیشن بٹوین حکمران جماعت نہیں ہے، مگر یہ جھگڑا ہو رہا ہے بٹوین ادھاری پی ٹی آئی اور نظریاتی پی ٹی آئی کے درمیان. وہ ادھاری پی ٹی آئی، اوکے، یہ بڑا آپ نے انٹرسٹنگ ٹرم یوز کیا ہے، نظریاتی اور ادھاری. اندلیب عباس صاحبہ پکی نظریاتی ہیں، یہ تو ہمیں پتہ ہے یہاں پر. اندلیب عباس صاحبہ، یہ واقعی کیا یہ ادھاری اور نظریاتی کا جھگڑا ہے جو بات کر رہے ہیں دھامرا صاحب؟ آج کچھ آپ کے لوگ بھی کہہ رہے تھے، اس پر بھی ہم بات کریں گے کہ وہ نہیں سمجھتے کہ حفیظ شیخ صاحب کو ان کا ووٹ ملنا چاہیے. لیکن یوسف رضا گیلانی کو کیسے آپ دیکھتی ہیں؟ کیا یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ٹیسٹ کرنے کا ایک طریقہ ہے پی ٹی ایم کا؟ دیکھیں، پی ٹی ایم کی جو سیاست ہے وہ نظریاتی تو نہ کبھی تھی، اور میرے خیال ہے نواز شریف صاحب نے یہ جب جیل میں تھے تو کہا، مان لیا کہ جی ہم تو نظریاتی نہیں تھے، ہو گئے ہم نظریاتی. انہوں نے بلاول صاحب سے کہا تھا. نظریات ہارس ٹریڈنگ ہے، تو یہ نظریات ہیں ان کے، سب جانتے ہیں، کیونکہ یہ سب سے زیادہ شور انہوں نے لاسٹ ٹائم مچایا تھا کہ جی بندے بکے ہیں، بندے بکے ہیں، بندے بکے ہیں. تینوں جماعتوں نے کہا کہ جی بندے بکے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ہم پوچھیں کہ جی ہاؤس ٹریڈنگ ہوتی ہے، ہاں جی ہوتی ہے، ہمیشہ ہوئی، ہمیشہ ہوئی. اس کا حل کیا ہے؟ نواز شریف صاحب نے 2016 میں کہا کہ جی شو آف ہینڈز ہونا چاہیے. ہم نے تو بہت سپورٹ کیا، ہم اپوزیشن میں تھے. اس کے بعد جب ہو گئی ہارس ٹریڈنگ تو انہوں نے کہا جی ہم اپنے بندے پکڑیں گے، نکال دیں گے. ایک واحد جماعت تھی پی ٹی آئی، انہوں نے بندے پکڑے بھی اور 20 نکال بھی دیا، کہ جبکہ بالکل قریب تھا الیکشن، تب بھی نکال دیے. اور اب دوبارہ جو ہے اس پہ انویسٹیگیشن کر کے ان کو سزائیں بھی دیں گے، کیونکہ اس وقت تو 2-3 مہینے رہ گئے ہوئے تھے الیکشن میں، اور حکومت جو تھی وہ کیئر ٹیکر آنے والی تھی. تو اب ہم حکومت میں آئے ہیں، اور ہم آتے ہی ہم نے یہ اعلان کیا تھا کہ جی ہم چاہتے ہیں شو آف ہینڈز. یہ ہماری پرانی پلی ہے. ہم نے اکتوبر کے اندر ایک بل پریزنٹ کیا نیشنل اسمبلی میں، اور ان کے پاس 3-4 مہینے تھے کہ اس پہ غور فکر کرتے، لیکن انہوں نے ہر اسمبلی کے سیشن میں واک آؤٹ کیا. اور وہی ہوا جو فیٹف کے بلوں کے ساتھ تھا، کہ جب فیٹف کے بلز کا کہا گیا تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہمیں پہلے یہ شرائط منظور کریں، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو کسی نہ کسی طرح سیو کرنا. اب دیکھیں مریم نواز نے آج عرضی بھی ڈال دی ہے کہ جی میں نے باہر جانا ہے، میری سرجری ہونی ہے. وہ ابا جان کا پورا جو ہے وہ ریپیٹ ہو گیا، اب وہ باہر بھاگنے کو کوشش کر رہی ہے ڈیٹیل میں. لیکن اس عرضی پہ بالکل آتے ہیں، ہم نے ڈسکس کرنی ہے اندلیب عباس صاحبہ. لیکن ایک جوائنٹ کینڈیڈیٹ اگینسٹ ہو آپ کے فائنانس کے ٹاپ ہیڈ کے، اور اگر یوسف رضا گیلانی جیت جاتے ہیں تو کیا نیکسٹ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوگا؟ اس کی امپلیکیشن کا اندازہ ہے آپ کو اندلیب عباس صاحبہ؟ دیکھیں بات کیا ہے، بات یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب وہی ہیں جن پہ کالا کوٹ پہن کے نواز شریف صاحب ان کو ریموو کرانے گئے تھے، ٹھیک ہے نا؟ ان کو ریموو کروایا. مگر وہ اب آپ کو ریموو کروانا چاہتے ہیں تو ان کو یوسف رضا گیلانی اب قبول ہیں؟ آپ قبول ہے ان کو یوسف رضا گیلانی، اور ان کو ہر وہ بندہ قبول ہوگا چاہے وہ مولانا فضل الرحمان ہو جس نے صاف کہا کہ میں جی عورت کو نہیں مان سکتا ایز اے لیڈر، وہ بھی قبول ہے، کیونکہ ان کی اپنی حیثیت کچھ نہیں ہے، اکیلے کچھ نہیں کر سکتے. بلاول تک نے ان کو تانا دے دیا. بلاول نے تانا دیا کہ بھئی تم عدم اعتماد اسمبلی میں لے کے آؤ. احسن اقبال صاحب نے آگے اس کو چیلنج کیا کہ بھئی تم لوگ سارے ہمیں نمبرز دکھاؤ، عدم اعتماد تو پہلے 2 دفعہ فیل ہو چکا ہے. تو اس میں بلاول نے ان کو کہا کہ بھئی تم لوگ پھر جلسے کر کے دکھاؤ. لاہور میں تم بندے اکٹھے نہیں کر سکے، اور اسمبلی میں یہ بندے نہیں اکٹھے کر سکتے، لاہور میں جلسوں میں یہ بندے نہیں اکٹھے کر سکتے. تو اب ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ ایک وہ کیا کہتے ہیں ہارس ٹریڈنگ یا اس کی آکشن لگا کے ضمیر فروشی کر کے کوشش کریں کہ کسی طرح بندہ گزائے، بیکاز ان کو اپنی
بالکل نظر آ رہی ہے کہ ان کی کرپشن کا اب آخری جس کو کہتے ہیں نا کیل رہ گیا ہے. سیف الملوک کو انہوں نے اوکے یہ کیسے نظر آ رہا ہے یہ میں پوچھوں گی آپ سے اور دھامرا صاحب سے بھی, لیکن مجھے بریک پہ جانا ہے, پھر شائستہ پرویز ملک صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گی. ویری انٹرسٹنگ پولیٹیکل موو, اس پر بات کریں گے رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. مریم نواز الزام لگا رہی ہیں کہ تحریک انصاف کے اپنے اراکین ارب پتی افراد کو ٹکٹ دینے پر ناراض ہیں. یہ بات وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, بڑی حد تک درست ہے, کیونکہ پہلے بلوچستان سے عبدالقادر کو ٹکٹ دیا گیا جس پر تنقید ہوئی تو تحریک انصاف نے ان سے ٹکٹ واپس لے لیا. اسی طرح کراچی سے فیصل واڈا کو ٹکٹ دینے پر تحریک انصاف کے اندر ہی سے تنقید سامنے آ رہی ہے. کراچی سے منتخب اراکین اسمبلی نے مرکزی قیادت کو ایک خط لکھا ہے کہ اگر فیصل واڈا اور سیف اللہ ابرو کو ٹکٹ دیا تو وہ ووٹ نہیں ڈالیں گے. اس خط کے حوالے سے بھی ہم مزید بات کریں گے. شائستہ پرویز ملک صاحبہ بھی ہمیں جوائن کر رہی ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. شائستہ صاحبہ پہلے تو یہ بتائیں کہ جن یوسف رضا گیلانی کو مسلم لیگ نون نہل کروانے اور عہدے سے ہٹانے کے لیے سڑکوں تک پر آ گئی تھی, آج واپس ان کے ساتھ کیوں کھڑی ہوئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فریہ دیکھیں, آپ کو معلوم ہے کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے تمام جو پارٹیز ہیں وہ ایک مشترکہ جو کہتے ہیں نا پلیٹ فارم پہ ہیں, اور ہم ایک جوائنٹ جو قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے ایک جنگ لڑ رہے ہیں. اور اس کے لیے صرف الیکشن میں ہی نہیں, ہم تو پچھلے کتنے مہینوں سے ایک پلیٹ فارم پہ اور بات چیت کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہے کہ پیپلز پارٹی نے بھی اپنا ٹینیور پورا کیا اور پی ایم ایل این نے بھی اپنا کیا. تو اس میں جو سیاست ہے یہ کوئی اٹس اے نیور, وہ جو کہتے ہیں کہ وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اٹس اے ڈیڈ اینڈ. ہم انشاءاللہ اس وقت جو قوم کو مسئلہ ہے کہ ہم نے قوم کو جی رہائی دلوانی ہے غربت سے, مہنگائی سے, بے روزگاری سے, اور جو یہ روز آئے دن بم, کبھی پیٹرول بم, کبھی بجلی بم, کبھی اس طرح کی نجات دلانی ہے. اس کے لیے ہم اپنی اسٹریٹجیز بھی بدلیں گے, اپنا طریقہ کار بھی اپنائیں گے. جس طرح بھی ہم اس ملک اور قوم کو ان مشکلات سے نکال سکے ہم وہ کریں گے. شائستہ صاحبہ, اسٹریٹجیز بدلی جا سکتی ہیں, طریقہ کار بدلے جا سکتے ہیں, ایلائز بھی بدلے جا سکتے ہیں, لیکن کیا اصول بدلے جا سکتے ہیں؟ آپ لوگ اصولی موقف پر گئے تھے کورٹ, نواز شریف صاحب خود گئے تھے, وہ اصولی موقف آج بدل گیا ہے کیونکہ اس حکومت کے خلاف جانا ہے؟ دیکھیں, حکومت کے خلاف جانے کی بات نہیں ہے جب کوئی اس سے بڑا ایک موٹیو سامنے ہو. اس وقت پاکستان کی بقا, پاکستان کے لوگوں کی بقا کا سوال ہے. اس وقت کوئی ذاتی جنگ اور لڑائی نہیں ہے. دیکھیں, میں نے آپ کو پہلے کہا ہے فریہ کہ اس وقت ہم اس ملک اور قوم کو جو نیازی صاحب ہیں ان کی جو نااہلی, ان کی اور ان کا پوری حکومت کی, ان کے پورے ٹولے کی جو نااہلی اور نالائقی ہے اس سے بچانا چاہتے ہیں. وہ دیکھیں, ہم مختلف پارٹیز ہیں, ہم مختلف مینیفیسٹوز رکھتے ہیں, مختلف ہم الیکشنز بھی لڑیں گے آئندہ, ایک دوسرے کے آمنے سامنے بھی کھڑے ہوں گے, لیکن دیٹ ڈزنٹ مین, دیکھیں جس وقت دشمن سامنے ہو اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ ہم مل کے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ تمام پارٹیز ایک ہیں اور مل کے فیصلے کر رہی ہیں, اور جو بھی قائدین وہاں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے فیصلے کریں گے ان پہ ہم منو انت اس کو تسلیم کریں گے اور آگے بڑھیں گے. رائٹ. عاجز دھامرا صاحب, ایک تاثر اب یہی ہے کہ آصف زرداری اور نواز شریف صاحب نے مل کر یہ طے کیا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کو مشترکہ امیدوار بنایا جائے, تحریک عدم اعتماد کا ماحول چیک کیا جائے, کیونکہ اگر حفیظ شیخ کے مقابلے میں یوسف رضا گیلانی جیت گئے یا فرض کریں بڑے کم مارجن سے ہار گئے, آپ کو اچھے طریقے سے نظر آ جائے گا کہ آپ کی پوزیشن کیا ہے, تحریک عدم اعتماد کا ماحول کیسا ہے. کیا یہ بات ٹھیک ہے دھامرا صاحب؟ فریہ دیکھیں, تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ سیکنڈ آپشن ہے. پہلے تو ابھی ہم بحث کر رہے ہیں سینٹ الیکشن میں, اور سب سے زیادہ اگر پاکستان میں کوئی پولیٹیکل پارٹی پریشان ہے اپنی ہی کی ہوئی غلطیوں پہ اور اپنے ہی یوٹرن لیے ہوئے نیریٹو پہ, وہ ہے پاکستان تحریک انصاف. ابھی میری بہن اندلیب صاحبہ یہ کہہ رہی تھی, اس کو شاید میری بات یہ اچھی نہیں لگی, ان کا پہلے تو آواز کا بھی ایشو آ رہا ہے
کہ نظریاتی اور جو ادھاری والی میں نے بات کی تھی، میری بہن آپ کیمرہ سے ہٹ کے جب اپنے سرکل میں بیٹھیں گی نا، اپنی آپ کی طرح جو نظریاتی پی ٹی آئی ہے، وہ آپ کے اس موقف پہ آپ سے بھی پوچھیں گے اور آپ بھی ان کو کہیں گی کہ جی کیا کریں، مجبوری ہے، کیمرہ کے سامنے یہ بات کرنی پڑ رہی ہے. اور عجیب اتفاق ہے کہ جو ادھاری پی ٹی آئی ہے وہ گھیرا کیے ہوئے ہے سلیکٹڈ پرائم منسٹر کے اوپر. اب مثال کے طور پر آپ نے سندھ کی مثالیں دیں، بلوچستان کے اندر مثالیں دیں، اور کے پی کے اندر جو سگریٹ کمپنی کے جو بزنس کے ٹائکون ہیں ان کے اوپر بھی غم و غصہ پایا جاتا ہے پی ٹی آئی کے اندر. باقی پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ایسی صورتحال نہیں ہے. تو یہ جو 26th امینڈمنٹ تھی نا، یہ دراصل پی ٹی آئی کے اندر سے ہونے والی اس بغاوت کو روکنے کے لیے کوشش تھی. ادروائز یہ کوئی سیریس کوشش نہیں تھی کہ پارلیمنٹ میں کس طرح آپ کو 2/3 میجارٹی سے کوئی امینڈمنٹ کرنی ہے. اس میں آپ کو ایک جھلک بھی سیریس نظر نہیں آئے گی. تو یہ تو معاملہ ہے ان کا نظریاتی اور ادھاری اگر حاوی ہو گئی ہے، غالب ہو چکی ہے ان کے اوپر، تو یہ ٹاک شوز کے اندر جو کام آتی ہے پرائم منسٹر سلیکٹڈ کو، وہ آتی ہے نظریاتی جو پی ٹی آئی ہے وہ. باقی جو فیصلے ہوتے ہیں اور ٹکٹوں میں جو زیادہ اکثریت پائے گئے ہیں وہ وہی لوگ پائے گئے ہیں جو ادھارے ہیں. اب سندھ کے اندر آپ کہتے تھے کہ چوروں ڈاکوؤں کو نہیں اٹھانا، نیب کے اندر اربوں روپے میں انکوائری ہو رہی ہے. جس شخص کے خلاف میں نام نہیں لینا چاہتا، سندھ سے اس کو ٹکٹ دیا گیا ہے، اس کے اوپر زیادہ تر غور کون کر رہا ہے؟ مسئلہ پی ٹی آئی اور اپوزیشن نہیں ہے، مسئلہ نظریاتی اور ادھاری پی ٹی آئی کے درمیان ہے. یہ اہم بات ہے، یہ اہم بات ہے. اور اندلیب صاحبہ یہی بات آج مریم نواز نے بھی کی ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے ارب پتی لوگوں کو ٹکٹ دیا، جس پر پارٹی کے اندر ہی لوگ ناراض ہو رہے ہیں. اور جو نظریاتی اور ادھاری کی جو ٹرم یوز کی ہے دھامرا صاحب نے، وہ ادھر سے ایمرج ہو رہی ہے. ایک تو کیا یہ سچ نہیں ہے کہ ماضی میں یہ بات کہی گئی کہ صرف مالدار لوگوں کو ٹکٹ نہیں ملنے چاہیے؟ کیا یہ کھلا تضاد نہیں نظر آ رہا خود پی ٹی آئی کے اندر؟ یہ آپ نے بڑا خود ہی ایکسپلین کر دیا، اور یہ واقعی پی ٹی آئی کی ایک ممتاز نشانی ہے. اور وہ یہ ہے کہ جی 98% تو آپ کو پتہ ہی ہے، آپ نے بھی ایک کینڈیڈیٹ کو دیکھا، 98% جو کینڈیڈیٹس ہیں، اور یہ ہسٹری ہوگی کہ یہ وہ ہیں جو پرانے لوگ ہیں، جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، جو چہرے ہیں، جو جانے مانے چہرے ہیں. ہاں، 1-2 سیٹوں کے اوپر ضرور اختلاف ہے، اور پی ٹی آئی کی بھی یہ خصوصیت ہے، اور یہ ہمارے لیڈر کی خصوصیت ہے کہ وہ ورکرز کی سنتا ہے. جب اختلاف ہوا بلوچستان پہ تو انہوں نے جب اس کی انویسٹیگیشن کی تو انہوں نے چینج کر دیا ڈیسیشن. ابھی کہ آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان کے اندر ہماری ایک الائنس کی گورنمنٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سندھ کے اندر بھی لیکن سندھ کے انتخاب میں آپ مجھے اپنا موقع بتائیں. آپ کو میں نے یہاں پہ سب کے سامنے کہا کہ آپ نظریاتی لیڈر ہیں اور ہیں. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ خط کہہ رہا ہے کہ سینٹ کی جنرل نشست اندروں نے سنس آپ بھی وہ بھی مان رہے ہیں، I'm sure شائستہ صاحب بھی مانیں گی کہ انہوں نے کہا ہے کہ فیصل واڈا کو بھی سینٹ کا امیدوار نہیں ہونا چاہیے. یہ خط میں لکھا گیا ہے. اگر فیصل واڈا نااہل ہو گئے تو سینٹ خطرے میں آ جائے گی. آپ ایگری کرتی ہیں اس بات سے اندلیب عباس صاحبہ؟ میں تو اس وقت تو صرف یہ کہوں گی، میں اس کمیٹی میں نہیں ہوں اس لیے لیکن میں یہ کہوں گی کہ ورکرز کی اگر یہ جائز قسم کی کوئی باتیں ہیں، جہاں یہ پی ٹی آئی کے فیصل واڈا صاحب ہیں، آپ سمجھے یہ نون لیگ کے ایک ممبر ہیں، فیصل واڈا جو ہے وہ تو پارٹی کی خدمات کر کے ممبر پارلیمنٹ ہے، ان کو سینٹ کا ٹکٹ اس لیے دیا جا رہا ہے کہ کہیں وہ ڈسکوالیفائی نہ ہو جائیں. کیا موقف لیتی ہیں آپ اندلیب عباس صاحبہ؟ فرض کریں بھول جائیں یہ فیصل واڈا کی بات ہے، آن پرنسپل آپ کا کیا سٹانس ہوتا؟ اگر ایک ممبر ہوتا نون لیگ کا یا پیپلز پارٹی کا ممبر ہوتا وہ، اور دوسری طرف ان کو سینٹ کا ٹکٹ صرف اس لیے دیا جائے کہ کہیں وہاں سے نہ وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں، آن پرنسپل نظریاتی اندلیب عباس کا کیا سٹانس ہوتا؟ دیکھیں، نظریاتی اندلیب عباس کا سٹانس یہ ہے کہ جی نمبر 1 پارٹی کا فیس ہے، نمبر 2 اور یہ کوئی مختلف پارٹی سے چینج کرتا ہوا آخری منٹ پہ تو نہیں آیا، نمبر 3 اس کی پارٹی میں کیا کنٹریبیوشن ہے. اگر یہ 3 چیزیں پوری ہوتی ہیں اور میرے خیال فیصل واڈا پہ پوری ہوتی ہیں تو اس کو ضرور ریٹین کرنے کی ہر صورت کوشش کی جائے. عدالتوں کی بات سننا اور عدالتوں کو فالو کرنا وہ پھر صرف باتیں تھی؟ نہیں، بات نہیں. میں آپ کو ایک بات میں آپ سے پوچھتی ہوں، کیا جو فیصلہ آئے گا اس فیصلے میں اگر یہ لکھا گیا ہے یا کہا گیا ہے کسی کے بارے میں بھی ڈسکوالیفائڈ اور ونس
फ्रॉम वन पर्टिकुलर फोरम आप दूसरे फोरम में नहीं आ सकते, तो मैं बिल्कुल साथ खड़ी होंगी। कानून के जी कानून शिकनी नहीं करनी चाहिए। इसमें तो फिर पीएमएल बड़ी खुश होगी आपके स्टांस पर। तीसरी बात यह है कि मैं तो आपको अभी भी कह रही हूँ, अखलाकी मौक़िफ़ मैं का अभी भी पीटीआई कह का रही उसका हूँ क्या होगा? कि इन सारी चीजों पे सही सवाल है, ये अखलाकी मॉरल हाई ग्राउंड जो पीटीआई लेती थी और हम सपोर्ट करते थे उस मॉरल हाई ग्राउंड को, वो किधर है? तो मैं इसी ग्राउंड पे आपको बात बता रही हूँ कि अभी नहीं, तो अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है। अब अगर इन्वेस्टिगेशन के नीचे तो फिर डर किस बात है? There's nothing wrong में तो कोई डर की बात ही नहीं है। मुझे ओके ठीक है, आपने मौका दे दिया और बड़ा क्लियर दिया। आई एम ग्रेट, आपने खुलकर मौका दिया अपना। शाइस्ता साहब आप बीच में बोली जा रही है, नहीं मैंने कहा आपने अपना मौका खुल के दिया, ठीक है। शाइस्ता साहब, ऐसे फिर आप लोगों के कौन कौन से मेंबर्स होंगे जो अगर नेशनल असेंबली में नहीं है तो आप उनको सेनेट का टिकट दे दें? जरा खुद ही आप बताएं कौन कौन हो सकता है उसमें। बिस्मिल्लाह। देखिए फरिया, मेरी बहन को आपने पहले तो इतनी मुश्किल में डाल दिया। वो एक्चुअली नजरियाती हैं और वो मानती हैं ये बात, और उनको जवाब समझ भी नहीं आ रहा कि वो आपको क्या दें। देखिए, हमने तो जो पार्टी में ऐसा कोई है ही नहीं, हमारे तो जो पिछले थे लोग वही हैं तकरीबन। सिर्फ एक नया आए, आजम ताड़र साहब, वो लीगल, हमने उनको, और वो पार्टी के साथ एफिलिएटेड हैं, पार्टी में केसेस कर रहे हैं और एक लीगल माइंड है। अदरवाइज तो हमारे तमाम मुशाहिदुल्लाह, परवेज रशीद, वो वही लोग हैं जो साजिद मीर साहब, जिनको पार्टी पहले भी सपोर्ट करती रही है, और खवातीन में सादिया अब्बासी पहले भी सेनेटर रही हैं, वो हैं। मैं आपको सिर्फ फैसल वाडा की वजह से नहीं, इनकी पंजाब में भी जो इनके मेंबर्स हैं उनमें एक बेचैनी है और इस्तराब पाया जाता है। केपीके में देख लें, सिंध में देख लें। देखें, सिर्फ फैसल वाडा ही साहब नहीं, इनकी एक कंवल जोसेफ भी है जिनके ऊपर केस है चल रहा, उनकी कुछ डिक्लेरेशन जो गलत की हुई है, उनको भी कहा गया है, उनको भी कहा गया है कि वो भी अप्लाई करें। यानी कि जिनके ऊपर तलवार लटक रही है उनको ये हर सूरत लाना चाहते हैं, चाहे उनसे लोग नाराज हों चाहे कुछ हो, क्योंकि वो न्याजी साहब के एक्चुअली दोस्त हैं। ये अपने करोनीज को लाना चाहते हैं। करोनी इज द एक्चुअल वर्ड जिसको ये लाना चाहते हैं। अदरवाइज पार्टी में बहुत से लोग इनके भी बैठे हैं, पूछे बताएं वो कहाँ है। और इनसे मैं ये पूछना चाहती हूँ, जो इतनी हाई मॉरल ग्राउंड्स पे ये लोग काम करते हैं, कि मुझे बताएं कि वो जो तस्नीम नूरानी ने जब रिपोर्ट पेश की थी, कि जब इनकी उसकी रिपोर्ट पे न्याजी साहब को कितना गुस्सा चढ़ा था और तस्नीम नूरानी साहब को फारिग कर दिया गया था, और ये रिपोर्ट दी गई थी शीरीन मजारी और शफकत महमूद को कि इसको सही करके लाएं। और इनकी जो पार्टी इलेक्शंस, जिसका ये बहुत हाई मॉरल ग्राउंड्स पे खड़े होके कहते हैं कि हमने पार्टी में इलेक्शन कराई, उसको आपको याद है जस्टिस वजी ने क्या कहा था? उन्होंने बताया था कि किस तरह ओहदों के लिए लेन देन। एंड वेलकम बैक। जो खत हमने जिक्र किया था कि अगर फैसल वाडा नाअहल हो गए तो सेनेट खतरे में आ जाएगी, ये किसी एक शख्सियत की बात नहीं है, ये ऑन प्रिंसिपल बात है। यही प्रिंसिपल की बात डॉक्टर आमिर लियाकत कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अपने हाथों को नहीं, सेनेट को सैनिटाइज कीजिए। वाडा भाई जा रहे हैं सैनिटाइज होकर सिर्फ सेनेट का टिकट। आपने तो कहा था सूबाई असेंबली और आज़ाद कश्मीर असेंबली, गिलगित बल्तिस्तान असेंबली और लोकसभा को जो टिकट नवाज शरीफ ने दस्तावेजात में जाहिर नहीं किया वो भी देंगे, बल्कि ग्रीन लाइट बस का टिकट भी पहले से ही दे देंगे। थोड़ा सा टंग इन चीक उन्होंने बात की है, लेकिन ये तो पीटीआई का मामला है, दूसरी जमातें भी पीछे नहीं है। आजिज धामरा साहब, 2 रोज कबल वज़ीर आला सिंध ने दावा किया कि पीपल्स पार्टी सेनेट इलेक्शन में सरप्राइज देगी और सिंध में 10 नशिस्तें जीत लेंगी। फवाद चौधरी साहब की ट्वीट भी देख लीजिए, वो कह रहे हैं वज़ीर आला सिंध कह रहे हैं कि हम सिंध से 10 नशिस्तें जीत जाएंगे। जाहिर है ये सिर्फ तभी मुमकिन है जब आप दूसरी जमातों के मेंबर्स खरीदें। यही वो रवायात हैं जिनको जारी रखने के लिए पीपल्स पार्टी ओपन वोटिंग की मुखालफत करी है। धामरा साहब, सीटें जाहिर है आपने ऐसे ये नशिस्तें जीतनी है और आप ओपनली डिक्लेयर भी कर रहे हैं, क्या तरीका कार है धामरा साहब? फिर ज़मीर जगाने आपने फरिया बहुत बुनियादी सवाल किया आपने।
मगर यहाँ पर देखें दोनों पीटीआई के जवाबात मुझे देने हैं ना। एक मैं अपनी काबिल एहतराम बहन नजरियाती अंदलीब साहबा से पूछना चाहता हूँ कि वो जो एक सेनेट इलेक्शन के हवाले से आपका एक नैरेटिव मशहूर हुआ कि केपीके के अंदर इतने लोग बिके और आपने कार्रवाई कर दी, मगर आपने पंजाब के अंदर 22 वोट एक्स्ट्रा लेने वाले चौधरी सरवर पे आपने रोजा रख के बैठे हुए हैं, आप खामोश हैं। वो जवाब भी इस कौम को आप दीजिएगा कि केपीके के साथ पंजाब में चौधरी सरवर ने जो अपनी स्ट्रेंथ से 22 वोट ज्यादा लिए थे, उस पे पीटीआई का मौकुफ क्या है, नजरियाती पीटीआई का। अब आइए आप उधारी पीटीआई की बात कर रही हैं चौधरी फवाद की, उसका भी मैं जवाब दे दूं। देखें ये टेक्निकल इलेक्शन होता है और यहाँ पर मौजूद भी नहीं है। नहीं तो किसी की जात को नहीं आपने नाम लिया ना फवाद चौधरी का, मैं इसलिए कह रहा हूं। जी फवाद चौधरी साहब का जाहिर है आपने नाम लिया, उसके ट्वीट का तो मुझे हवाला देना है। तो मैं वो अर्ज कर रहा हूं कि देखें फवाद चौधरी को या तो वो अनजान है या वही पीटीआई वाला पुराना नैरेटिव है कि कौम को अंधेरे में रखना है। देखें सेनेट इलेक्शन वैसे तो इलेक्शन के लिए है 1 मैन 1 वोट, मगर आपको ये मालूम है ना कि सेनेट के अंदर एक वोटर 4 कैटेगरी में वोट देता है। जनरल सीट सेनेट में भी वही वोट करता है, खवातीन पे भी वही वोट देता है, टेक्नोक्रेट को भी वही देता है। इस मर्तबा मिनॉरिटी की नहीं हो रही है, अगर होती तो वो चौथा उसको वोट देता। लास्ट जो हमारी असेंबली थी उसमें हमारे 85 एमपीए थे और हमने 10 सीटें ली थी। अभी हमारे पास 99 एमपीएस मौजूद हैं, 2 अभी कल उसकी बाय इलेक्शन होगी, इंशाल्लाह उस समेत 99 हो जाएंगे। अब सेनेट इलेक्शन में होता यह है कि कोई भी पार्टी चाहे उसके पास 6 वोट क्यों ना हो, अगर वो टेक्नोक्रेट पे किसी को सपोर्ट करेगी और वही पार्टी फिर अपने जो उनको चाहिए, अगर मखसूस खवातीन की निशस्त के लिए वोट 10 या 15, तो हमारे पास टेक्नोक्रेट के और लेडीज को वोट देने के बावजूद कुछ वोट बचते हैं। हो सकता है कि इनकी इत्तेहादी कोई पार्टी भी बात कर सकती है कि जी हम आपको जनरल पे इतने वोट देते हैं जो कम पड़ते हैं, हमारे पास इतने वोटों की नीड है। लेकिन एनकरेज तो आप यही करें, पार्टी टू पार्टी बात हो सकती है फरिया, पार्टी टू पार्टी बात हो सकती है, सेटिंग कर लें, लोग आपको वोट डाल दें। नहीं फरिया, पार्टी टू पार्टी बात हो सकती है और इनके पास बातचीत होगी। इनके पास इत्तेहादी 3 पार्टियां हैं आपके पास। देखें वहां पर तहरीक लब्बैक के भी 3 अराकीन हैं, जमात इस्लामी का एक रुकन है, एमक्यूएम बैठी है, जीडीए बैठी है और फिर पीटीआई है। ज्वाइंट अपोजिशन अपनी जगह, मगर पार्टी टू पार्टी बात हो सकती है ना, ये तो कोई कंडीशन नहीं लगती, ये टेक्निकल इलेक्शन होता है। अगर मुझे जवाब नहीं दिया अंदलीब अब्बास साहिबा, ये थ्रेट कितनी आपको रेल लग रही है? पीपल्स पार्टी ओपनली कह रही है कि हम आपको सरप्राइज देंगे सिंध में, आपके अपने मेंबर्स नाराज हो रहे हैं। 85 पे 10 सीटें हमने लास्ट ली थी ना, अभी तो 99 है हमारे पास। ठीक जी अंदलीब अब्बास साहिबा। देखिए मैं 2 चीज़ों पर रिस्पॉन्ड करूंगी। वो कहते हैं ना जो खुद ऐसे होता है उसको हर बंदा ऐसे नज़र आता है। ये बात कर रहे हैं चौधरी सरवर के इलेक्शन की, और फॉर्चुनेटली मैं भी उस इलेक्शन में सेनेट की सीट पे मुझे खड़ा किया गया था। हम ऑपोजिशन में थे, मुझे विमेन सीट पे खड़ा किया गया था और चौधरी सरवर को 44 वोट्स मिले थे, जो कि उन्होंने 14 वोट ज़्यादा थे। हमारे 30 मेंबर्स थे, कुछ हमारे अलायंसेस थे, और मुझे सबसे ज़्यादा वोट मिले थे चौधरी सरवर से भी ज़्यादा, 19 ज़्यादा वोट मिले थे, 48 के 49, वो रिकॉर्ड था। और देख लें कि मैंने कितने लोग खरीदे होंगे या क्या किया होगा। 11,520 रुपए वो बिल आया था, जो लीफलेट मैंने बनाया था, वो कुल मेरी उस पर एक्सपेंसेस थे। और किया क्या था मैंने कि एक लीफलेट बनाया और सारे मैं एमपीएस के पास गई थी, जिसमें पीएमएलएन भी था, सब थे। मैंने कहा जी ये मेरा कंट्रीब्यूशन विजन है सेनेट का, ये मेरी बैकग्राउंड है, एक मौका दें। और मुझे लोगों ने उसी वक्त अश्योर किया था कि जी आप डिजर्व करती हैं, आपको मिलेगा मौका। तो मुझे तो चौधरी सरवर से भी ज्यादा मिले थे। मैं कहां से करोड़ों और अरबों रुपया लाती कि मुझे ज्यादा मिले। एक बात तो ये है कि मैं तो वहां थी। अच्छा, दूसरी बात इन्होंने कहा, बिल्कुल आपको याद होगा कि पिछली दफा भी 2 सेनेटर ज्यादा हो गए थे, जो रुबीना खालिद है और बैरमन तंगी है, इनको 6 एमपीए से ज्यादा मिल गए थे। और उसका एविडेंस यह था कि बाचा साहब बैठे हुए थे वहां उस वीडियो में, जिनको वो किताबें कह रहे हैं, वो गठियां थी पैसों की। और वो प्रूफ भी हो गया जियो टैगिंग से कि वो घर इनका था, क्योंकि वो आजकल तो आपको पता है वीडियोस में सब प्रूफ हो जाता है किसका घर था, क्या था, कहां था। वो ट्रैक हो गया कि जी इनका घर था, वो इस्लामाबाद में था, और ये थे जो खरीदो फरोख्त कर रहे थे, मंडी लगाई हुई थी, बकरे हलाल हो रहे थे और हराम हो रहे थे। और ये सारा काम इन्होंने हमेशा किया है। और हमेशा से इन्होंने ये भी कहा, मेरे साथ प्रोग्राम में आके लोग कहते रहे हैं कि जी जो सेनेट की गेम है
उसमें तो जो माहिर हैं वो हैं जरदारी Right. साहब, जाएंगे कितने ठीक और है, सो आप निकलेंगे कितने, ये तो वो एक्सेप्ट जानते हैं। कर फरिया, लिया एक माहिर बात। वही आई कम टू यू फरिया, एक शाइस्ता साहिबा, लेकिन क्विक ब्रेक लेनी है, उसके बाद एक बड़ी बात नवाज शरीफ साहब के पास हवाले से राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। शाइस्ता साहिबा, दो बड़ी अहम बातें होने जा रही हैं। सिर्फ 3 घंटे के बाद तकरीबन नवाज शरीफ साहब के पासपोर्ट की मुद्दत ख़त्म हो जाएगी। उन्हें इलाज के लिए लंदन गए हुए 1 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। अब वो किस स्टेटस पे बरतानिया में होंगे, पहला हिस्सा। दूसरा, मरियम नवाज आज कह रही हैं उन्हें बड़ी अहम सर्जरी के लिए बाहर जाना है मगर वो नहीं जाएंगी, तो ये उनका फाइनल डिसीजन है। शाइस्ता साहिबा, देखें, पहले तो मैं कहूंगी कि देखें, वो भाग के नहीं गए, वो कोर्ट की और डॉक्टर्स की इजाजत से गए। दूसरी बात, वो पाकिस्तानी शहरी हैं और उनसे उनका ये राइट कोई नहीं छीन सकता। और मेरी तो ये एडवाइस होगी कि ये जो हुकूमत है ये अपने ओछे हथकंडों को इस्तेमाल करना बंद कर दें और लोगों को वो सहूलतें और जो वो उनकी चीखें निकल रही हैं उनको वो फराहम कर दें तो बेहतर होगा। क्योंकि ये सियासी जो कहते हैं ना इंतकाम की आग में इतना ज्यादा आगे बढ़ चुके हैं कि इनको अब खुद समझ नहीं आ रही कि ये क्या करें। ना इनसे महंगाई कंट्रोल हो रही है, ना इनसे बेरोजगारी कंट्रोल हो रही है, ना ये लोगों को कोई सहूलतें दे सकते हैं। ठीक है। इनके आए दिन आज भी पंजाब में अखबार में है कि ऑडिटर जनरल पंजाब ने ये कहा है कि अरबों रुपए खर्च हुए जिनका ये रिकॉर्ड नहीं पेश कर सके, जिनका पता ही नहीं है कि वो कहाँ पे खर्च हुए। लेकिन तो लेट्स कम बैक टू द पासपोर्ट। अगर इजाजत दें, वक्त थोड़ा है, अंदर ही नवाज साहब से भी पूछ लेते हैं। मियां नवाज शरीफ अपनी तमाम आईनी और कानूनी जो रास्ते हैं उनको अपनाएंगे और ये इस तरह के इनके ओछे अटकंडों से नहीं घबराएंगे। और जब उनका इलाज हो जाएगा वो वापस आ जाएंगे, उनको कोई ताकत नहीं रोक सकेगी। ये मुल्क उनका है और उन्होंने यहाँ आना है। अंदरी अब्बास साहिबा, मरियम नवाज की स्टेटमेंट पे बात करने भी लगी थी, क्या हुकूमत उस दरख्वास्त पे गौर करेगी? अगर मरियम नवाज शरीफ ने कहा भी तो वो कह रही है मैं नहीं जाऊंगी इलाज के लिए, लेकिन उन्होंने जिक्र किया है तो कोई ये बात आगे जाएगी। जी अंदरीब साहिबा। देखिए, वो पहले भी उन्होंने बहुत मिन्नतें की थी, बहुत अपील्स की थी। याद है जब नवाज शरीफ साहब यहाँ भी बीमार थे, उन्होंने कहा जी मैंने तीमारदारी करनी है। उसके बाद वो मुख्तलिफ किस्म की उन्होंने एप्लीकेशंस दी थी कि यहाँ इलाज नहीं है। जब भी वो कहती ना यहाँ इलाज नहीं है, इसका मतलब है कि वो एडमिट करती हैं कि उन्होंने 30 साल यहाँ हुक्मरानी की और हेल्थ का सारा पैसा खा गई, क्योंकि उनके होते हुए एक भी ऐसा अस्पताल नहीं कि उनकी माइनर सर्जरी भी कर सके। और अब्बा जान तो पहले बाहर गए हुए हैं अपना इलाज करवाने। तो ये इनका खुद एक एतराफ़ है कि हम